अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, सितारा यासीन पाकिस्तान छोड़कर भाग रही हैं। जी बिल्कुल, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसके अलावा जनाब सबसे अहम बात कि 4 गवाह जो हैं वो मिल गए हैं। बिल्कुल 4 गवाह मिल गए हैं बड़ी बाजी के जो है उसके ऊपर लगे हुए इल्ज़ामात को साबित करने के लिए। 4 गवाह हम लोगों को मिल गए हैं और बड़ी बाजी के ऊपर जो इल्ज़ामात लगे थे वो उनकी गवाही देने के लिए तैयार हैं। ऐसा ही ना। ये मैं क्यों कह रही हूँ? ये मैं इसलिए कह रही हूँ कि जब तक 4 गवाह नहीं हैं तो हम बड़ी बाजी को गुनहगार नहीं मान सकते। जी बिल्कुल, ये कहना है बड़ी बाजी की एक छोड़ें जिसका भी कहना यह है उनका कि जब सितारा यासीन के ऊपर इल्ज़ामात लगे थे, सितारा यासीन के ख़िलाफ़ जो है बड़ी बाजी आई थी मैदान में और अपने टूटे फूटे लंगड़े लूरे ऐसे ही कहा उन्होंने प्रूफ्स लेकर आई थी सितारा यासीन के ख़िलाफ़। तो बड़ी बाजी को क्यों झुटलाया गया? बड़ी बाजी से 4 गवाहों की डिमांड क्यों की जाती रही? बड़ी बाजी की मस्जिद नबवी की कस्मों को सच्चा क्यों नहीं माना गया? बड़ी बाजी ने कुरान उठाया, उसको सच्चा क्यों नहीं माना गया? उसकी सारी बातों को सच्चा मानकर छोटी सितारा कह रही मतलब छोटी बहन सितारा को कटघरे में खड़ा क्यों नहीं किया गया? और आज जब जो है बड़ी बाजी के ऊपर बात हो रही है तो सवाल क्यों उठाया जा रहा है? और सितारा सपोर्टर्स जो हैं वो ये क्यों कहते हैं सदमा को कि आकर अपने हक़ में बोलने की तुम्हें पूरी इजाज़त है। जी ये बोलते हैं कि आकर बताओ, तुम्हें तुम्हारे हक़ में बोलने की पूरी इजाज़त है, पूरा मौका है तुम्हारे पास, तुम अपनी सफाई में आकर कुछ भी कह सकती हो मोहतरमा। ये कहा जा रहा है आपकी बड़ी बाजी को, जो आपकी बड़ी बाजी ने उस वक्त सितारा को कहा था। और आपकी बड़ी बाजी के ऊपर जो बातें अब हो रही हैं वो तब भी हो रही थी। और आपकी बड़ी बाजी के ऊपर जो लोग उंगलियां तब भी नहीं उठा रहे थे वो अब भी नहीं उठा रहे हैं। उन लोगों ने तब भी जब आपकी बड़ी बाजी ने सितारा के ऊपर इल्ज़ाम लगाया था तो 4 गवाहों की बात रखी थी आपके आगे। ठीक है, तो आपने नहीं कहा था कि बड़ी बाजी तुम 4 गवाह लाओ, हम सितारा को गुनहगार मान लेते हैं। जब आपने सितारा को बग़ैर गवाहों के गुनहगार मान लिया तो ये आपके लिए ही हमने ऑफ़र रखी है कि आप इसको भी मानो, क्योंकि आप तो बग़ैर गवाहों के मान लेते हो। हमने तो तब भी सितारा को गुनहगार नहीं माना था और अब भी नहीं मानते। इसी तरह हम किसी औरत को भी, किसी मर्द को भी गुनहगार नहीं मानेंगे जब तक कि कोई 4 गवाह नहीं लाएगा। ठीक है, यही आपके सोचने की बात है कि आप लोगों ने जब उस वक्त आकर सवाल उठाए, बल्कि आज तक सितारा के लिए गलीज़ और गंदे अल्फाज इस्तेमाल करते हो बग़ैर किसी सबूत के, तो फिर अपनी बाजी को भी मानो ना। हम तो ये कहते हैं कि आप भी अपनी बाजी को गुनहगार मानो, आप भी अपनी बड़ी बाजी को गंदा मानो, आप भी उसको वही सब कुछ करने वाला मानो जिसके इल्ज़ामात वो दूसरों पर लगाती। क्यों? क्योंकि उसके रिश्तेदार बोल रहे हैं। और आपको ये मानने के लिए इसलिए कहा जा रहा है मोहतरमा क्योंकि आप लोग बग़ैर सबूत, बग़ैर गवाहों के मान लेते हो। ठीक, रही बात मस्जिद नबवी की कसम की, तो आपकी बाजी ने मस्जिद नबवी में जाकर ये कसम नहीं खाई थी कि मैंने जो इल्ज़ाम अपनी बहन पर लगाया मैं उसमें बिल्कुल सच्ची हूँ। आपकी बाजी ने सिर्फ ये कहा था मैंने जो कुछ कहा वो सब सच था। ठीक है, तो हमें क्या पता उसने उससे पहले क्या कहा, क्या नहीं कहा, उसकी नीयत क्या थी, उसने वो अल्फाज नहीं दोहराए। दूसरी बात, आपकी बाजी ने कुरान उठाकर, आप कहती ना कुरान को झुटला दिया, नाउज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। हम क्यों झुटलाएंगे कुरान को भाई? हम में और तुम में बड़ा फ़र्क है। हमने कहा ना कि हम सबूतों और गवाहों की बुनियाद पे बात करते हैं, तुम्हारी तरह नहीं कि किसी ने इशारा किया और भाग पड़े। ठीक है, इसलिए तुम्हें कह रहे हैं कि तुम्हारे लिए इशारा काफ़ी है कि तुम्हारी बाजी गंदी है तो भागो ना, भागो, अब उससे बोलो गंदी गंदी गंदी, बोलो ना, वही नाम रखो जो सितारा का रखते थे, वो बोलो ना। क्योंकि तुम लोगों को नहीं चाहिए सबूत। तुम लोग 1 साल से 1.5 साल से एक बंदी को बग़ैर सबूतों के ट्रॉल किए जा रहे हो। रही बात कुरान की, तो कुरान इन बातों के लिए तो पहली बात उतरा नहीं है। दूसरी बात वही बात कि अल्फाज तुम्हारी बड़ी बाजी ने जो है वहाँ वो नहीं दोहराए। जैसे मस्जिद नबवी में उसने बात गोल की ना, वैसे कुरान के ऊपर की। और तीसरी बात, अगर तुम्हारी बाजी कुरान उठा भी ले और आकर बोल भी दे फिर भी नहीं मानेंगे, क्योंकि कुरान उठाकर शहादत 4 लोगों ने देनी है बीबी, 4 लोगों ने, जो कि हमारा मानना है। और हम पुराने इस्लाम को मानते हैं, आपकी बाजी की तरह न्यू डिजिटल इस इस्लाम को नहीं मानते हम। आपकी बाजी कहती है ना अब तो दौर चेंज हो गया, अब तो बड़ा मॉडर्न दौर है, अब इस्लाम भी मॉडर्न हो गया है। तो आपकी बाजी मॉडर्न इस्लाम को मानती हैं, वो गवाहों को नहीं मानती। तो इसका मतलब है उस पर लगे हुए सारे इल्ज़ाम सच्चे हैं, बग़ैर कोई गवाह के, बग़ैर कोई सबूत के, बग़ैर किसी कसम उठाए। क्या ख्याल है आपका?
اس پر بھی تو بات کیجیے نا. یہ محترمہ کہتی ہیں کہ سوچو, تھوڑا دماغ پر زور دو, سوچنے کی بات ہے, سوچتے کیوں نہیں؟ ہاں جناب زہری اچھا سوچتی ہے, ہم کہاں سوچتے ہیں, ہم کہاں سوچ سکتے ہیں. آپ نے تو پی ایچ ڈی کیا. محترمہ کہتی ہیں کہ زہری کے لیے کہا جا رہا ہے کہ 14 سال کی عمر میں وہ بھاگ گئی تھی, اور مجھے کہا جا رہا ہے کہ میں زہری ہوں اور یہ زہری کا چینل ہے. تو ایک بات بتائیں کہ جو لڑکی, اس کا الفاظ ہیں کہ جو لڑکی 14 سال کی عمر میں بیچ دی گئی تھی, 14 سال کی عمر میں بیچ دی گئی ہو, تو اس کی ایجوکیشن کہاں ہوئی ہوگی؟ بالکل جناب, اس کی ایجوکیشن ہوئی ہی نہیں ہے, وہ تو ان پڑھ جاہل ہے. اور یہ کہتی ہے کہ وہ ان پڑھ جاہل ہے تو چینل کیسے بنا سکتی ہے؟ بالکل, وہ زہری جو ہے ان پڑھ جاہل ہے, وہ چینل نہیں بنا سکتی. عائشہ نے تو پی ایچ ڈی کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اور نینو نے تو یو کے کی یونیورسٹی کا اسکالرشپ حاصل کیا تھا, ہے نا, اسی لیے تو ان سب کے چینلز ہیں. بالکل, یعنی کہ چینل چلانے کے لیے عائشہ نے اور نینو نے, ان سب نے پی ایچ ڈی کر رکھی ہے بھائی, بہت بڑی بڑی یونیورسٹیوں سے. بلکہ یہی دو نہیں, آپ کی بڑی بھابھی صدمہ باجی, اس نے بھی پی ایچ ڈی کیا ہے, اس کے بعد ہی تو اس نے چینل بنایا ہے. ان ایجوکیٹڈ لوگ کہاں بنا سکتے ہیں چینل, ہے نا. تو پھر ستارہ کے پیچھے کیوں پڑی ہو؟ وہ تو ان پڑھ سی عورت ہے نا, اس کی تو کوئی خاص تعلیم بھی نہیں ہے. بقول ان کے کہ یہ زہری نہیں ہے, کیونکہ زہری تو ان پڑھ ہے, زہری کو تو کچھ بھی کرنا نہیں آتا, زہری کو تو کاپی کرنا بھی نہیں آتا, ہے نا. کیونکہ عائشہ نے زہری کے بھاگ جانے کے بعد عائشہ نے فوراً سے جو ہے وہ کالج میں ایڈمیشن لیا, کالج کیا, پھر یونیورسٹی کی, اس کے بعد وائی ٹی پر آ کر اس نے چینل بنایا ہے. واقعی یوٹیوب کے اوپر جتنے لوگ بیٹھے ہیں, سب کوئی ایم بی بی ایس ہے, کوئی پی ایچ ڈی ہے, سب نے بہت بڑی بڑی ڈگریاں حاصل کی ہیں, تبھی تو یوٹیوب چینل بنایا ہے. ارے ڈی ڈی, ہاں سب سے بڑی یونیورسٹی سے تو ڈی ڈی نے ایجوکیشن حاصل کی. اور نجمہ, اس کا تو پوچھے ہی نہ, اس کے پاس تو وہ ڈگریاں, اس نے تو ڈبل ایم اے, ٹرپل پی ایچ ڈی اور پتہ نہیں کیا کیا کر رکھا ہے یار, سوچ بھی نہیں سکتی. صرف ایک زہری ان پڑھ ہے, جاہل ہے, پاگل ہے. اس بیچاری کا 14 سال کی عمر میں شادی ہو گئی تھی, اور نینو جس کو 12 سال کی عمر میں کہتی ہے شادی ہو گئی تھی, اور ستارہ جس کو 13 سال کی عمر میں شادی ہو گئی تھی, اور نجمہ جو ہے وہ بھی کہتی ہے میں 14 سال کی عمر میں شادی ہو گئی. سلمہ بھی 14 سال کی عمر میں شادی ہو گئی. اندھیاں ہیں, نابینا ہیں, کچھ دکھتا نہیں ہے, ہے نا. چینل انہوں نے بنا کے دیے ہیں, یہ جو ہماری یہ والی جنہیں ہم زہری سمجھتے ہیں نا, ہم زہری سمجھتے ہیں, آپ نہیں ہیں, آپ تو بالکل بھی زہری نہیں ہیں. زہری تو ان پڑھ جاہل عورت ہے, آپ تو ایجوکیٹڈ ہیں, آپ کی اتنی زیادہ کوالیفیکیشن ہے, سبسکرائبرز ہیں, اور بہت سارے لفظ تو آپ انگلش کے اتنے پیارے بولتی ہیں, انگریز بھی نہیں بول سکتا یار, کیا شستہ اردو بولتی ہیں آپ. آپ کہاں, زہری کہاں. ارے نہیں, آپ دونوں کا تو کوئی میل ہی نہیں ہے نا, اتنی پڑھی لکھی ایجوکیٹڈ وومن ہو بھائی. ہاں, عائشہ کی تھوڑی سی بٹرنگ سے تم نے خود کو کیا سے کیا سمجھ لیا. نہیں, زہری نہیں ہو بھائی, تم تو پڑھی لکھی خاتون ہو. یہ بھاگتی نہیں ہے ایک یونیورسٹی سے دوسری یونیورسٹی, دوسری سے تیسری یونیورسٹی. ان کو جہاں علم ملا ہے, یہ اس علم کی روشنی کے پیچھے اپنی مشعل لے کر بھاگتی رہیں کہ مجھے اپنی مشعل کو جلانا ہے نا, ایسے ہی کچھ. خیر, ان کو ڈالتے ہیں اس وقت ایک ردی کے ٹوکرے میں. بات کرتے ہیں ستارہ یاسین کی. جناب ستارہ یاسین نے اپنے ہسبینڈ سے ریلیٹڈ, جو ان کے ہسبینڈ سے ریلیٹڈ ڈی ڈی کی وائس لیک ہوئی تھی کہ ستارہ کا ہسبینڈ جو ہے وہ ہر گاڑی پہ 5 لاکھ روپے بیوی کے کھا جاتا ہے, تو وہ ستارہ نے خود بنوائی تھی, ایڈٹ کروائی تھی, ڈی ڈی سے کہلوایا تھا, نجمہ سے اسے اپنے بھائی تک, یعنی کہ نجمہ کے بھائی تک پہنچوایا تھا, اور وہاں سے وائرل کروایا تھا. بالکل یہ بھی کہنا ہے جسے ہم زہری سمجھتے ہیں, اس کا کہنا یہ بھی ہے کہ ستارہ جو ہے, اسی لیے ستارہ کے ہسبینڈ کے لیے وہ گاڑی کی وائس جو ہے وہ ریلیز ہوئی ہے, لیک ہوئی ہے, کیونکہ ستارہ گاڑی کر رہی تھی. ستارہ نے گاڑی لینی تھی, تو گاڑی سے ریلیٹڈ ہی اس نے وائس بنوا کے جو ہے لیک کروائی ہے, تاکہ لوگ ساجد کو آ کر گالیاں دیں, ساجد کو برا بھلا کہیں, کیونکہ ستارہ نے اب گاڑی لینی تھی. تو ستارہ نے جب گاڑی لینی تھی تو لوگوں کے مائنڈ میں یہ چیز گرما گرم ہو, تازہ ہو کہ ہاں بھائی تو 5 لاکھ کھا جاتا ہے, تاکہ لوگ جا کے کامنٹ کرے ساجد ستارہ کے پیسے نہیں کھا جانا, یعنی کہ اپنے شوہر کو ذلیل کروانا. یعنی کہ زہری کا مطلب, سوری اس محترمہ جسے ہم زہری سمجھتے ہیں, زہریلی زہری, اس کا مطلب یہ تھا کہ بھائی ستارہ اپنے ہسبینڈ کو خود ذلیل کروا رہی ہے وائی ٹی کے اوپر, اور اپنے ہسبینڈ کا نام خراب کروا رہی ہے. اور محترمہ کا کہنا یہ بھی تھا کہ ستارہ بہت جلد اسائلم کے لیے اپلائی کرنے والی ہے. واہ, کلیپنگ ہونی چاہیے. ارے تم میرے قریب ہو تو تمہارے
ऐसी जगह पे क्लैपिंग करूं। यही वो है ट्रक की बत्ती जो अपने पीछे, ठीक है, अपने पीछे लगवा के रखती है। हेटर ख़वातीन को जो सितारा से नफ़रत करते हैं उनको अपने पीछे लगवा के रखती है, उल्टी सीधी पट्टियाँ पढ़ाती है। ये मोहतरमा आज से तकरीबन 2 महीने पहले कह रही थी कि सितारा यासीन के 5 घर हैं, 5, ठीक है। 6ठा घर इस्लामाबाद में ले लिया, 7वां इसने प्लॉट ले लिया, पहले वाली बड़ी गाड़ी बेची ही नहीं है, लोगों से झूठ बोलती है, एक और गाड़ी ख़रीद रही है, सारी प्रॉपर्टी पाकिस्तान में ख़रीद कर हस्बैंड के मुंह पे कालक पुतवा कर, ठीक है, और लोगों से उसको गालियाँ पढ़वाने के लिए वॉइसेस बनवा कर खुद असाइलम लेके भाग रही है। यानी कि वो पाकिस्तान में इतनी प्रॉपर्टी जोहरी के नाम पर करके जाने वाली है ना, और साजिद को भी जोहरी के लिए ही छोड़ के जाने वाली है। ऐसा ना, ऐसा सोच रही हैं आप। तो जिन लोगों को अपने पीछे की बत्ती पे लगाया हुआ है उनसे मतलब उनको क्लियर कीजिए ना। आप कहती हैं ना दिमाग, सोचना, ना सोचने समझने की सलाहियत ना आप में है, ना आपको फॉलो करने वालों में है। वो ये नहीं पूछते कि बीबी तू तो कहती है सितारा ने दे धनाधन प्रॉपर्टियों पे प्रॉपर्टियाँ बना दी, सितारा के पास इतना पैसा कहाँ से आया, महीने के ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 लाख रुपए कमा लेती है। तो ये इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, करोड़ों के प्लॉट, 60-70 लाख की गाड़ी ये कैसे ख़रीद लेती है? और लोगों को बेवकूफ़ बनाती है। दिमाग नहीं है लोगों के पास, दिमाग है ना, ऐसे कह रही हो ना। तो तुम्हें सुनने वालों के पास दिमाग नहीं है। वो तुम्हें नहीं कहते कि जब सितारा 6-6, 7-7 प्रॉपर्टीज़ बकौल तुम्हारे पाकिस्तान में ख़रीद चुकी है तो वह असाइलम के लिए क्यों अप्लाई करेगी? मतलब एक बंदी पाकिस्तान में 4 घर 5 बकौल इसके गांव में ससुराल वाला घर, फिर जो है उसका भावलपुर सिटी वाला घर, उसके अलावा कराची में इसने कहा उसने 2 घर ख़रीद रखे हैं, 1 या 2 घर, और ये इस्लामाबाद वाला घर, ये 5-6 घर तो इसने गिन लिए थे, ठीक, आज से 2-3 महीने पहले जब सितारा इस्लामाबाद शिफ्ट नहीं हुई थी। और इसने कहा कि अब बहरिया टाउन भी जा रही है, ठीक है, बहरिया टाउन इस्लामाबाद जा रही है, और वाकई वो वहीं गई, ठीक। अच्छा, ये हो गया सितारा का 5वां 6ठा घर बकौल इसके। उसके बाद सितारा का प्लॉट, 1 कनाल का उसका प्लॉट जनाब पाकिस्तान में, उसकी पहले वाली बड़ी गाड़ी बकौल इसके मौजूद है। एक बंदी इतनी प्रॉपर्टियां बनाकर भाग रही है, छोड़कर भाग रही है जोहरी के लिए, क्योंकि वो तो सिर्फ 10-15 लाख रुपए कमाती है, और 10-15 लाख रुपए में उसका यहाँ कहाँ गुजारा, यूके, कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, कहीं और गुजारा है उसका। पाकिस्तान में 10-15 लाख में गुजारा नहीं होता। सवाल भी खुद करती हो, लोगों को ट्रक की बत्तियां जला कर देती हो, और रोज़ ट्रक भी बदलती हो, कभी इस ट्रक में, कभी उस ट्रक में, कभी इस बत्ती के पीछे, कभी उस बत्ती के पीछे। अरे तुम्हें सुनने वाले ना तुम्हारी तरह छोटी अकल वाले हैं। छोटी सी डब्बी में जितनी अकल तुमने डाल के दे दी वो उसको फॉलो करते हैं। वो तुमसे ये क्यों नहीं पूछते कि अम्मा हुजूर आप बताइए आपकी पहली वाली बातें सच थी या अब वाली? क्या सितारा ने इतना कुछ पाकिस्तान में ख़रीद लिया और अब वो सब कुछ छोड़ के रातों रात भागने वाली है, असाइलम अप्लाई करने वाली, वो भी अपने हस्बैंड को जालिम साबित करके? इसीलिए वॉइसेस लीक करवाई हैं। क्लैपिंग होनी चाहिए। साजिद को भी छोड़ के जा रही है भाई, इसके लिए प्रॉपर्टी भी सब कुछ जोहरी को देना चाहती है, क्योंकि जोहरी को बेचा उसकी माँ ने था, सितारा की माँ ने। और जोहरी को जो है फिर वो दूसरी जगह भगाया भी सितारा की माँ ने, जोहरी को जलील भी सितारा की माँ ने करवाया। और जोहरी कौन है जिसके लिए सितारा सारी प्रॉपर्टीज़ छोड़ रही है? ये नहीं है जोहरी, नहीं, वो हम समझते हैं ये नहीं है। ये इसकी सारी झूठी इन्फॉर्मेशन कभी किस तरफ लोगों को लगा देती है, कभी किस तरफ लोगों को लगा देती है। और क्या कहती है, सितारा के सपोर्टर्स तो बिकाऊ हैं, वो तो डॉलर्स के लिए करते हैं। हम डॉलर्स के लिए करते हैं ना बेटा, तो हमने तेरे भी बखिए उधेड़े हुए होते, तेरी बड़ी बाजी के तो हमने पता नहीं कितने यार बनाए हुए होते हैं। अगर हमें सैलरी मिल रही होती, हम पेमेंट्स वाले होते, हम लॉजिक्स और रीज़न वाले नहीं होते, ठीक है। पैसों के ऊपर जो है ना दे धनाधन हमारे रिएक्शन पे रिएक्शन आ रहे होते, जिसमें कोई लॉजिक नहीं होता, कोई रीज़न नहीं होता। हमने बड़ी कभी यार बनाए हुए होते, कस्में भी खाई हुई होती हैं, हम भी पता नहीं बड़ी बड़ी मस्जिदों में बैठ के रोए हुए होते, और कल के नाखून ले अपनी तरह सबको बेवकूफ़ समझ रखा है क्या। अच्छा, ये मोहतरमा एक और बात भी कर रही थी, यहाँ पर भी मैं आकर जो है, यहाँ पर मैं डीडी की साइड नहीं ले रही, अब कोई ये ना बोले, ठीक है। ये डीडी को मुखातिब करके कहती है कि तुम्हारी बहन उसी ख़ानदान से है जिस ख़ानदान में तुम बैठकर नी नजमा को ट्रोल कर रहे हो, नी नजमा के लिए बकवासियात कर रहे हो, उसके यार बना रहे हो, उसके यार निकाल रहे हो, उसकी शादी की रातें जो है वो तुम सुहाग रात तुमने आकर गिन ली। भी सुहाग रात नहीं गिनी, सुहाग रात से पहले के जो करतूत किए हुए थे, वो जो सुहाग रात को फिर आकर उसने डिस्ट्रॉय करवाए थे। मैं अल्फाज वहाँ ये नहीं यूज़ कर सकती पार्टी के ऊपर।
تو وہ ان کو ڈسکس کر رہا تھا، اس کی سہاگ رات کو نہیں کہ فاروق نے کیا کیا، پھر نجو کو کیا ہوا، پھر یہ سارا کچھ نہیں بولا اس نے، ابھی تھوڑی سی لیمٹ باقی ہے. ہاں تو یہ کہتی ہے کہ تم جس خاندان کی نجمہ پہ بات کر رہے ہو اسی خاندان کی تمہاری بہن ہے، اور تمہاری بہن کے ساتھ بھی فلاں نے یہ کیا اور مالک مکان نے وہ کیا، اور اتنی بار یہ ہوا اور اتنی بار وہ ہوا، اور یہ وہ بلا بلا چرا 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 سارا کچھ ٹھیک ہے. تمہاری ماں، تمہاری بہن، یہ وہ، میں یہاں پر کسی کو بھی سپورٹ کرنے نہیں آئی، میں یہاں کسی کو بھی صحیح کہنے نہیں آئی، ٹھیک ہے. لیکن یہاں میں اس جسے میں زہری سمجھتی ہوں اس کو یہ بتانے آئی ہوں کہ اسی یہ تمہارا ماننا ہے نا کہ روبینہ، نینو گندی عورتیں ہیں اور ستارہ کے خاندان سے ہیں، ستارہ جیسی ہیں، ستارہ ان کے جیسی ہے، یہ سب گندی ہیں. نجمہ پہ جو الزام لگائے ہیں ڈی ڈی نے وہ اس لیے تمہاری ہی بات سے سچ ثابت ہوتی کیونکہ وہ نینو کے خاندان کی ہے نا، روبینہ کے خاندان کی، گندے خاندان کی. تو آپ مجھے بتائیں گی کہ سلمیٰ کون سے خاندان کی ہے؟ بتانا پسند کریں گی؟ سلمیٰ کے ٹائم پر آ کر یہ سارے جو جتنی بھی القابات ہیں یہ الزامات میں تبدیل ہو جاتے ہیں. یہ جرم نہیں ہوتا، یہ صرف الزام ہوتا ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی، کوئی سچائی نہیں ہوتی، کوئی گواہی نہیں ہوتی. خاندان چینج ہو جاتا ہے، رنگ، نسل، ڈی این اے سب چینج ہو جاتا ہے. سب سلمیٰ کی باری پہ، ٹھیک ہے، سلمیٰ کی باری پہ، عائشہ کی باری پہ، نجو کی باری، سب چینج ہو جاتا ہے. صرف ستارہ کے لیے ہی کیوں؟ ستارہ کے لیے ہی تمہارا کرائٹیریا الگ کیوں ہے؟ نجمہ کو کوئی گندا کہہ رہا ہے تو تم آگے نینو، روبینہ، ستارہ سب کو گندا کہہ رہی ہو، تو پھر سلمیٰ کس کیٹیگری میں ہے؟ کیا تم ستارہ کی چھوڑو، میں تمہاری طرح نہیں ہوں. تو بیٹا اپنے دماغ کی سوچ، جسے ہم کہتے ہیں تھوڑا سا سوچ لیں، تھوڑا ذہن پہ زور دے مجنو، زور دے. تو نے پی ایچ ڈی میں اپنا سارا دماغ گھول دیا تھا، بھول گئی تو؟ بھول گئی؟ عائشہ نے بھی تجھے صرف اتنی ہی ایجوکیشن دی ہے کہ چینل کیسے بنانا ہے، پچر کیسے کرنی ہے، صحیح؟ تو دماغ پہ زور دے اور سوچ کے بولا کر کہ تو بول کیا رہی ہے. جب اس خاندان کی ساری عورتوں کے منہ پر تم گارا ملتی ہو نا، تو اسی کیٹیگری میں اپنی صدمہ باجی کو کھڑا کر کے اس کے منہ پہ بھی تھوپا کرو، عائشہ کے منہ پر بھی، اور تھوڑا سا اپنے منہ پہ بھی لگا لیا کرو، ٹھیک ہے، کیونکہ اسی کیٹیگری میں کھڑی ہو. خیر دوستو، لائک کیجیے گا، نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا. جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان سے اپنے مردوں اور عورتوں سے رکھے. ہمیں، ہمارے چینل، ہمارے پینل، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ. آمین ثم آمین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.